हमारे प्रोग्राम सलाह वर्कशॉप नमाज का सही तरीका। मेरे भाई मेरी बहनें, वादे के मुताबिक आज से हम नमाज में तकबीर तहरीमा तक पहुंचेंगे इंशाअल्लाह और नमाज शुरू करेंगे। और नमाज के डेमॉन्स्ट्रेशन के लिए मेरे साथ आज मौजूद है हमारे भाई बिलाल अहमद इंशाअल्लाह, ताकि प्रैक्टिकल डेमॉन्स्ट्रेशन अच्छी तरह से आपके सामने रखा जाए। हम लोग आपके सामने नमाज का सही तरीका भी रखेंगे और गलत चीज़ें भी रखेंगे, इस मकसद से कि गलत चीज़ों को हम सब जान सकें इंशाअल्लाह। कोई गलती हो हम नमाज में अनजाने में कर रहे हैं, हमें पता चल जाए, हम उन गलतियों से बच सकें। मेरे भाई मेरी बहनें, नमाज एक बहुत अहम इबादत है। एक शख्स की नमाज उसकी दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी का ज़रिया है। अगर एक इंसान नमाज में पाबंद हो जाए, उसके अंदर एक सेल्फ डिसिप्लिन दुनियावी तौर पर भी आ जाता है, कॉन्सेंट्रेट करने की सलाहियत आ जाती है, टाइम मैनेज करने की सलाहियत आ जाती है, और आखिरत के एतबार से अल्लाह की याद दिल में होती है, अल्लाह ताला की मदद उसके साथ होती है। उसकी इबादतों में एक अहम तरीन इबादत है जिसका असर उसकी पूरी ज़िंदगी पे पड़ता है। और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा, अपने एटीट्यूड को यही रखिए, जो बात कुरान और हदीस की दलील के साथ आपके सामने आ जाए, अब ये मत सोचिए कि मुझे ये बात नहीं पता थी तो अभी भी मैं पता नहीं करना चाहता, अभी तक नहीं जाना तो अभी भी मैं जानना नहीं चाहता। कभी ऐसा मत सोचिए। ये सोचिए कि अभी तक नहीं पता चला, अभी पता चल गया, अभी मैं अमल करूं। यहां तक आके मैं कहूंगा, कोई शख्स अगर 60-70 साल तक इबादत जिसने की है, अगर उसे कोई एक बात पता चल जाए तो उसे ये सोचना चाहिए मेरा खात्मा उस चीज पर हो जिसमें मैं सही और बेहतर चीज कर रहा हूं, और उसी हाल में मेरा खात्मा हो, क्योंकि अमाल का दारोमदार खात्मे पर होता है। तो शुरू करते हैं नमाज। नमाज में बाज चीजें अरकान होती है। अरकान रुकन से आता है, रुकन यानी पिलर। रुकन का मतलब पिलर। जैसे बिल्डिंग का पिलर अगर ना हो तो क्या होगा? बिल्डिंग का पिलर अगर ना हो, काट दिया जाए, तोड़ दिया जाए तो क्या होगा? बिल्डिंग ही गिर जाएगी। बिल्डिंग ही गिर जाएगी। तो हम देखते हैं नमाज में भी बाज चीजें होती है अरकान, और हम आसानी के लिए आपके सामने 12 अरकान रखने वाले हैं, बताने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप इंशाल्लाह, स्टेप बाय स्टेप। तो अरकान जब आएंगे मैं आपको बताऊंगा। मेरी कोशिश ये होगी इंशाल्लाह, ये प्रोग्राम देखकर आप खत्म करेंगे ये सीरीज, तब तक आपको इंशाल्लाह सारे के सारे अरकान याद हो जाए, सारे के सारे वाजिबात याद हो जाए। जो हमने स्टडी किया था 6 शुरूत नमाज के, उम्मीद करता हूं आपको ऑलरेडी याद हुए होंगे इंशाल्लाह। आइए आगे बढ़ते हैं। तो नमाज की शुरुआत हम करने वाले हैं एक रुकन से, एक पिलर से। क्या पिलर है वो आपको पता है? सबसे पहले तकबीर, तकबीर तहरीमा। बिल्कुल सही जवाब। तकबीर तहरीमा किसे कहते हैं? अल्लाहु अकबर को कहते हैं। अल्लाहु अकबर कहना। और तकबीर तहरीमा को तकबीर तहरीमा कहते ही इसलिए है कि उसके बाद में सारी चीजें हराम हो जाती है। मतलब क्या, तकबीर तहरीमा कहने के बाद आप कोई काम करके आ सकते हैं, कोई चीज कर सकते हैं, कोई फोन उठा सकते हैं, किसी से गुफ्तगू कर सकते हैं, खाना खा सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, नहीं कर सकते? कुछ नहीं। तो वो सब चीजें क्या हो गई? हराम। हराम हो गई। ये तकबीर से क्या होता है? सारी चीजें क्या होती है? हराम हो जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? मिफ्ताहुस सलाति तुहूरु, नमाज की चाबी पाकी है, पाकीज़गी। व तहरीमुहा तकबीरु, हराम करने वाली चीजें तकबीर है। जो तकबीर तहरीमा से सारी चीजें हराम हो जाती है। व तहलीलुहा तस्लीमु, हलाल करने वाली चीज क्या है? सलाम है। सलाम फिरते हैं तो सारी चीजें जो हराम हो गई थी फिर से हलाल हो जाती है। तो तकबीर तहरीमा पे हम आए। और बहुत सारे लोगों को मैंने सवाल एक बार पूछा था, मैं कोर्स ऑनलाइन भी पढ़ाता हूं, मैंने पूछा कि जरा ये बताओ कि क्या चीज के बाद सारी चीजें हराम हो जाती है? पहला ऑप्शन वुजू करने के बाद, दूसरा ऑप्शन नियत करने के बाद, कि वुजू किए उसके बाद से सब चीजें हराम हो जाती है क्या? बातचीत वगैरह, या नियत करने के बाद, या तकबीर तहरीमा कहने के बाद। तो बहुत सारे लोगों ने वो 2 रॉन्ग ऑप्शन भी चूज किया था। तो हराम करने वाली चीज क्या है? तहरीमुहा तकबीरु, ये तकबीर जो है ये है हराम करने वाली चीज। तकबीर तहरीमा के बाद क्या? रफाउल यदैन, हाथों को उठाना, यानी कि तकबीर के साथ में या थोड़ा आगे या पीछे रफाउल यदैन करना, हाथों को उठाना। रफाउल यदैन के मुतालिक बहुत सारी हदीसें हैं, वो सारी हदीसों में से मैं इस हदीस को आपके सामने प्रेजेंट करना चाहता हूं। हदीस आपकी स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं। नाफे जो ताबई है वो बयान करते हैं, अब्दुल्ला इब्न उमर सहाबी रसूल, उनके मुतालिक रदियल्लाहु अन्हुमा, कि उन्होंने नमाज पढ़ी, कब्बरा, कब्बरा यानी तकबीर तहरीमा कही, व रफा यदैही, और हाथों को उठाया, व इज़ा रका, जब रुकू किया तब भी रफा यदैही, अपने हाथों को उठाया, व इज़ा क़ाला समी अल्लाहु लिमन हमिदा, जब कहा समी अल्लाहु लिमन हमिदा रफा यदैही, तो अपने हाथों को उठाया, व इज़ा क़ाम मिन रकअतैन रफा यदैही, जब 2 रकातों से खड़े हुए
تو پھر سے رفع الیدین کیا، ہاتھوں کو اٹھایا. وَرَفَعَ ذَلِكَ ابْنُ عُمَرَ إِلَى النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم. ابن عمر نے اس چیز کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی، یعنی کہ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کیا. اب یہ حدیث میں نے خاص اس لیے بتایا کیونکہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ رفع الیدین پہلے ہوا کرتا تھا، پھر بعد میں منسوخ کر دیا گیا. تو آپ بتائیے اگر کوئی چیز منسوخ کر دی گئی ہوتی تو کیا صحابی رسول تابعی کو وہ کر کے بتاتے؟ مطلب جو چیز کینسل ہو گئی، جیسے مثال کے طور پہ قبلہ پہلے کیا تھا؟ بیت المقدس. بیت المقدس. اب بتاؤ کہ کیا کوئی بیت المقدس کی طرف نماز پڑھ کے بتا سکتا ہے؟ بالکل بھی نہیں. کیوں نہیں کر سکتا؟ کہ منسوخ کر دیا گیا. کیونکہ وہ کینسل ہے، منسوخ ہے. یعنی جو چیز منسوخ ہوتی ہے وہ چیز کرنا بالکل جائز نہیں ہوتا. تو اگر یہ منسوخ ہوتا، رفع الیدین کرنا اگر کینسلڈ ہوتا، منسوخ ہوتا، کینسل ہو گیا ہوتا، جیسے بیت المقدس کینسلڈ، اب صرف ہمارا قبلہ کیا ہے؟ مسجد حرم مکہ. تو ابھی کوئی بیت المقدس کی طرف، جیروسلم کی طرف نماز پڑھ سکتا ہے؟ نہیں پڑھ سکتا کیونکہ وہ منسوخ ہے. تو اگر یہ منسوخ ہوتا تو صحابی رسول تابعی کو بالکل کر کے نہیں بتاتے. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ یہ منسوخ نہیں ہوا ہے. نہیں ہے. ہاں، منسوخ نہیں ہے. اچھا، لوگ اس بارے میں ایک سٹوری بولتے ہیں، اور یہ سٹوری آپ کو کوئی صحیح حدیث میں تو ملے گی نہیں، ضعیف حدیث بھی نہیں ہے، بلکہ موضوع حدیث بھی اس بارے میں نہیں ہے. یعنی گڑی ہوئی حدیث میں بھی یہ سٹوری نہیں ہے جو لوگ بیان کرتے ہیں. اس سٹوری میں لوگ یہ بتاتے ہیں کہ وہ زمانے میں لوگ اپنے بغل میں بت رکھ کے آیا کرتے تھے. بت یعنی مورتیاں وغیرہ رکھ کے آیا کرتے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رفع الیدین کرو، تاکہ رفع الیدین کرنے سے، سٹوری والے کہہ رہے ہیں یہ، رفع الیدین کرنے سے وہ بت گر جائے. اب میرے پاس یہاں ایک چھوٹی سی ڈبی ہے، کوئی بت نہیں بلکہ ایک چھوٹی سی ڈبی ہے. آپ ذرا یہ اپنے بغل میں رکھ کر ابھی رفع الیدین کرو. دیکھ رہے ہیں آپ لوگ رفع الیدین کرنے سے کیا وہ ڈبی گر رہی ہے؟ اچھا ذرا ایسا کرو اور ایک بار کرو، نیچے کر کے پھر سے کرو. دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، یہ دیکھیے یہیں پہ ہے، کچھ نہیں گر رہی ہے. ذرا ایسا کرو، 4-5 بار کرو، فٹافٹ، فاسٹ 4-5 بار کرو. گر رہی ہے. اور یہ تو چھوٹی سی ڈبی ہے، ٹائٹ ہو گئی، اور بلکہ ٹائٹ ہوتی جا رہی ہے. اور بلکہ اگر کوئی مورتی بڑی ہوتی تو اور گرنے کے کم چانسز ہوتے ہیں. آپ خود سوچو اس سٹوری کی کیا حیثیت ہے. اور ذرا یہ بھی سوچو کہ اگر کسی کو لانا ہوتا تو کہاں رکھ کے آنا زیادہ ایزی، مطلب کہاں رکھ کے آنا زیادہ ایزیئر ہے؟ آپ سوچو کسی کو لانا ہوتا تو کہاں لاتا؟ کوئی جیب میں رکھ کر لاتا. جیب میں لیا. اب جیب میں رکھو تو کوئی وہاں پہ رکھتا، یہاں یہ بغل میں رکھ کے لانا. اور یہ سٹوری جو بیان کرتے ہیں یہ بالکل فیک سٹوری ہے. آپ سوچو صحیح بخاری کی حدیثیں، ثابت شدہ حدیثیں، وہ سب صحیح حدیثیں ایک گڑی ہوئی سٹوری سے منسوخ ہو جاتی ہے. یہ کون سا اپروچ ہے؟ یہ کون سا انصاف؟ یہ کون سے اعتدال کی بات ہے؟ بلکہ یہ سٹوری کوئی صحیح جگہ پہ تو نہیں ہے، بلکہ بعض ایسے لوگ جو صحابہ سے نفرت رکھتے ہیں، غلط عقیدے کے لوگ ہیں، وہ لوگ ایسی سٹوری بیان کرتے ہیں اور دوسرے لوگ بھی یہ بیان کرنے لگے. تو اس چیز کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ چیز کی وجہ سے ہمیں سنت سے دور نہیں رہنا چاہیے. اگر آپ اس بارے میں اور سٹڈی کرنا چاہتے ہیں تو امام بخاری نے کتاب لکھی ہے جز رفع الیدین. یہ کتاب عربک میں ہے اوریجنل، آپ وہ کتاب پڑھ سکتے ہیں. اس کا اردو ترجمہ اور شرح شیخ زبیر علی زئی نے کی ہے. یہ کتاب ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ کتاب آپ i+TV اکیڈمی میں کورس کے اندر جا کے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ اور سٹڈی کرنا چاہتے ہیں اور تحقیق کرنا چاہتے ہیں تو ضرور اس کتاب کو پڑھیے. آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں. ہاتھوں کو جو اٹھانا ہے رفع الیدین میں، تو کہاں تک اٹھانا ہے؟ کہاں تک اٹھانا ہے؟ دیکھیے اس بارے میں حدیث آپ کی اسکرین پر ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو کندھے تک اٹھاتے. حذو منکبیہ، پہلی حدیث. اذا افتتح الصلاۃ، جب نماز شروع کرتے. واذا کبر للرکوع، اور جب رکوع میں جاتے. واذا رفع راسہ من الرکوع، جب رکوع سے سر اٹھاتے. کب اٹھاتے؟ اذا افتتح الصلاۃ، جب نماز شروع ہوتی تب اٹھاتے. وَإِذَا كَبَّرَ لِلرُّكُوعِ، جب رکوع کے لیے تکبیر کہتے تب اٹھاتے. وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ، جب رکوع سے سر اٹھاتے. رَفَعَهُمَا كَذَلِكَ أَيْضًا وَقَالَ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ، جب سمع اللہ لمن حمدہ کہتے تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے 3 موقع. وَكَانَ لَا يَفْعَلُ ذَلِكَ فِي السُّجُودِ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں ایسا نہیں کرتے. سجدے کے حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو نہیں اٹھاتے. یہ نارمل عمل ہے. لیکن کسی موقع پر بعض دوسرے صحابی نے سجدے میں بھی رفع الیدین ذکر کیا ہے، لیکن نارمل عمل تھا کہ نہیں اٹھاتے. کبھی کسی شاذ موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدوں کے درمیان بھی کیا ہے. وہ کبھی عمل کرنے والی سنت ہے. نارمل عمل یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ میں کرتے، رکوع سے پہلے، رکوع سے بعد میں، اور جیسا کہ پچھلی حدیث میں آیا ہے جب 2 رکعتوں کے بعد کھڑے ہوتے تب، جو ہم ڈیٹیل میں انشاءاللہ تب دیکھیں گے جب ہماری 2 رکعتیں انشاءاللہ نماز کی ہو جائے گی.
रफ़ा उल यदैन में अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथों को कहां तक उठाते, उस बारे में ये दूसरी हदीस भी देखिए, ये हदीस सही मुस्लिम में है, गौर से देखिए, इसमें एक दूसरी बात भी दी हुई है। अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इज़ा कब्बरा रफ़ा यदैहि, जब तकबीर तहरीमा कहते तो अपने हाथों को उठाते, हत्ता युहादिया बिहिमा उज़ुनैहि, यहां तक का के कानों के लेवल तक हाथ होते, यानी कानों का जो लेवल है उस लेवल तक हाथ उठाते। तो अब देखिए एक तरीका है, आप उठाइए कंधों तक, हाँ नहीं, ये है कंधों तक, आप देख रहे हैं कंधों से ऊपर जा रहा है, कंधों तक, जैसे आप देख रहे हैं ये कंधों के लेवल तक। अब देखिए ये थोड़ा सा ऊपर हो रहा है, थोड़ा सा नीचे, अब ये देख रहे हैं आप। दूसरी हदीस में आता है हत्ता युहादिया बिहिमा उज़ुनैहि, यहां तक आके कानों के लेवल तक पहुंच जाए, हाँ, तो कानों के लेवल तक। तो आप देख रहे हैं पहली हदीस में अल्फाज आए थे कंधों के लेवल तक, और दूसरी हदीस में क्या आया? कानों के लेवल। कानों का लेवल बताइए। आप देख सकते हैं ये कानों का लेवल है। अब इन दोनों में से कौन सा साबित है, आपको क्या लगता है? इन दोनों में से कौन सा साबित है, आपको क्या लगता है? दोनों भी साबित है। दोनों साबित है। यानी बाज लोग ये कहते हैं ना एक ही तरीका है नमाज का, ऐसा नहीं, एक ही तरीका है, कई चीजों में एक से ज्यादा तरीके साबित है। जहां साबित है वहां हम सारे तरीके कबूल करते हैं कि कोई कंधे के लेवल तक भी उठाए तो भी सही है, कानों के लेवल तक भी उठाए वो भी सही है। अब बाज लोग क्या करते हैं, कानों की लौ को छूते हैं ऐसे, इसके बारे में कोई भी सही हदीस नहीं है। और बाज लोगों क्या है कि जब नमाज पढ़ते हैं ना तो फटक इधर तक लेजी उठा, इधर देख रहे हैं आप कहां तक आया, कंधे का लेवल आया। तो बाज लोग क्या करते हैं, इसमें दिख रहा है आपको, ये क्या है, ये लेजी रफ़उल यदैन, लेजी रफ़उल यदैन, इतना शॉर्टकट रफ़उल यदैन, ये रफ़उल यदैन नहीं हुआ, कंधों का लेवल होना चाहिए कम से कम, और नहीं तो कानों का लेवल होना चाहिए। दोनों साबित है, कंधे भी साबित है, कान भी साबित है। बाज़ उलमा इकराम ये कहते हैं कि अगर कानों का लेवल कर दो तो ये उंगली कंधे के लेवल तक आती है, ये भी एक एक्सप्लेनेशन है इस हदीस का। लेकिन दूसरी हदीस में जो अल्फाज आया है कि कंधों के लेवल तक, तो ये भी कोई अमल करे तो भी सही है, क्योंकि हदीस उस बारे में वाज़ेह तौर पर मौजूद है। अब नेक्स्ट क्या, क़याम करना। बिल्कुल सही जवाब दिया उन्होंने। ये खड़े होना भी एक रुकन है, पिलर है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में फरमाया है, सूरह बकरा में सूरह 2 आयत नंबर 238, वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, अल्लाह ताला के फरमा बरदार बनकर खड़े हो जाओ। तो फरमा बरदारी के साथ हमें खड़े होना है। तो ये खड़े होना नमाज के अरकान में से है। और खड़े होने के ताल्लुक से मैं आपको एक बात बता देता हूं जो इसी से ताल्लुक रखती है, जमात में हम कैसे खड़े होंगे। खड़े होने में हम सबको ध्यान देना है कि आप देख रहे हैं कि बिलाल भाई की उंगलियां किस तरफ है, किबला रुख है। तो उंगलियां किस तरफ होनी चाहिए, किबला रुख होनी चाहिए। इसमें बाज लोग थोड़े से सुस्त होते हैं और कैसा करते हैं ज़रा मैं आपको बताऊं थोड़ा। देखिए ये इस तरह से क्रॉस, उनके पाँव थोड़े ऐसे टेढ़े होते हैं, क्रॉस होते हैं। अब क्या उनका पाँव किबला रुख है? आप देख सकते हैं क्या है वो किबला रुख? तो नहीं है, ये रॉन्ग बता रहे हैं, वो रॉन्ग भी करके बता रहे हैं। तो ये सीखना नहीं है, ऐसे नहीं करना है। कैसे रखना है बताइए? स्ट्रेट रखना है, हाँ सीधा रखना है। ये हो गई पहली बात। खड़े होकर पढ़ने के ताल्लुक से आपको एक बात बता दूं कि अगर कोई शख्स बीमारी में है, जैसे बाज़ बीमारियां होती है जिसके अंदर खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकते, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सल्ली क़ाइमन, खड़े होकर नमाज पढ़ो। अगर खड़े होकर नहीं पढ़ सकते तो बैठकर पढ़ो। अगर बैठ के भी नहीं पढ़ सकते फ़अला जंबिन, तो अपने पहलू पर यानी लेटे हुए नमाज पढ़ो, लेकिन नमाज छोड़ने की इजाज़त नहीं है। यह हदीस सही बुखारी में है। तो मेरे भाई मेरी बहनें, खड़े होने के ताल्लुक से ये चंद बातें देखकर आइए अब हम ये देखते हैं कि जमात से नमाज पढ़ते वक्त कैसे खड़े होना है। इसके डेमोन्स्ट्रेशन के लिए मैं भी बिलाल भाई के साथ मिलकर इंशाल्लाह आपको बताऊंगा कि जब हम जमात से नमाज पढ़ने के लिए सफ़बंदी के साथ खड़े होते हैं तब कैसे खड़े होना चाहिए। देखते हैं हम पहले, सबसे पहले प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हदीस है, अक़ीमू सुफ़ूफ़कुम, अपनी सफ़ों को सीधी करो। सफ़ें कैसी होनी चाहिए? सीधी होनी चाहिए। सफ़ों में टेढ़ापन बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत स्ट्रिक्ट अल्फाज है, इस्तवू वला तख्तलिफू, सीधे खड़े रहो, सफ़ों में इख्तिलाफ नहीं होना चाहिए, सफ़ों में आगे पीछे लोग नहीं होना चाहिए। फ़तख्तलिफ़ा क़ुलूबुकुम, नहीं तो तुम्हारे दिलों में टेढ़ापन आ जाएगा। तो सफ़ों में टेढ़ापन, कोई आगे है कोई पीछे है, या कोई पीछे है कोई आगे है, ऐसे टेढ़ापन नहीं होना चाहिए कि आगे पीछे हैं, नहीं, सफ़ें सीधी होनी चाहिए। इस तवो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सफ़ों को सीधी करो। और फिर फरमाया, सही बुखारी की हदीस में आता है, फ़इन्नी अराकुम मिन वराई ज़हरी, मैं तुम्हें अपनी पीठ के पीछे से देखता हूँ।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये एक मौजज़े के तौर पे अता फरमाया गया था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हालत नमाज में पीछे का मंजर बताया जाता। तो चलिए हम लोग भी अपनी सफ सीधी कर लेते हैं, ठीक कर लेते हैं। सहाबा फरमाते हैं वकाना अहदुना युल्ज़िक़ु मनकिबहु बिमनकिबि साहिबिही, हम में से हर एक अपने कंधे को अपने साथी के कंधे से मिला देता, कंधे को कंधे से मिला देता। और हदीस यहाँ ख़त्म नहीं होती है, व क़दमहु बिक़दमिही, कदम को कदम से मिला देते। सहाबा क्या बयान कर रहे हैं कि हम में से हर एक अहदुना, हम में से हर एक अपने कदम को साथी के कदम के साथ मिला देते हैं। तो मेरे भाई और मेरी बहनें, इस बात का हमें सबबंदी के साथ जब हम जमात से नमाज पढ़ने के लिए खड़े हों तब हमें भी ख्याल रखना चाहिए। आपको मैं एक और हदीस इस ताल्लुक से बता दूं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रुस्सु सुफूफकुम, अपनी सफ़ों को बहुत अच्छी तरह से दुरुस्त करो, वक़ारिबु बैनहा, और एक दूसरे के करीब आओ, वहादु बिल आनाक, और अपनी गर्दन को साथी की गर्दन के सेम लेवल में रखो। मतलब लेवल क्या होगा? सेम, हादू यानी लेवल सेम रहे। वहां पे क्या था? युल्ज़क़ु, कंधे से कंधा मिला दो। यहाँ पे क्या? गर्दन का लेवल सेम साथी के गर्दन में, यानी सारे लोगों की गर्दनें सफ में सेम लेवल में होनी चाहिए। वहादु बिल आनाक फवल्लज़ी नफ्सी बियदिही, उस जात की कसम जिस जात के हाथ में मेरी जान है, अल्लाह की कसम मैंने देखा है शैतान को कि वो तुम्हारी सफ़ों के दरमियान में दाखिल होता है जैसे कि हज़फ। हज़फ किसे कहते हैं? जो छोटी मेंढी होती है ना, मेंढी का बच्चा जो होता है, खासतौर से वो यमनी मेंढियों को हज़फ कहा जाता है, छोटी मेंढियाँ होती है तो उसे हज़फ कहा जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? अल्लाह की कसम मैंने देखा कि शैतान तुम्हारी सफ़ों के दरमियान में दाखिल होता है, कान्ना अल हज़फ। अब बताओ, ये ज़रा एक सवाल है कि अगर मेंढी का बच्चा दाखिल होता तो ज़रा बताओ ऊपर से कंधे के लेवल से आता मेंढी का बच्चा या नीचे के लेवल से आता? बिल्कुल भी नहीं, नीचे से ही आता वो। नीचे से। क्यों? आप भी सोचिए ना, मेंढी का बच्चा होता तो नीचे से आता, ऊपर से फ्लाइंग मेंढी तो नहीं होती है ना। तो यहाँ पे एक और दलील हमें मिल रही है कि हमें पाँव से पाँव भी मिलाना चाहिए। लेकिन सवाल ये है, आप बताइए कि ये जो सुन्नत पे अमल करने के लिए क्या आदमी सिंगल हैंडेडली अमल कर सकता है या बाजू वाले का भी कॉपरेशन चाहिए? क्या ख्याल है? हैंडली वो मतलब अकेले अकेले कर सकते हैं? यानी मैं खुद सोच लूं जमात के साथ जो कि है मैं कंधे से कंधा, मैं कदम से कदम मिला लूंगा। अब अगर आप कॉपरेट नहीं कर रहे हो, अगर आप कॉपरेट नहीं कर रहे हो, सपोज करो, सपोज आप अंदर जाओ, अब ये आप कॉपरेट नहीं कर रहे हो तो मैं अंदर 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 आता जाऊं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यानी कि बाजू वाले का भी कॉपरेशन चाहिए। ये तब अमल कर सकते हैं जब साथी भी कॉपरेट कर रहा है। अकेले कोई अगर सोच ले कि मैं पाँव से पाँव मिलाऊंगा तो उसमें क्या होगा? आप बताओ, पाँव अंदर करके बताओ। अब देखो, मैं अगर अंदर आ रहा हूं तो आपको क्या लग रहा है? कंफर्टेबल लग रहा है आपको या अनकंफर्टेबल, डिफिकल्ट फील हो रहा है? ऐसे नहीं होना चाहिए, किसी को भी हमें तकलीफ में नहीं डालना चाहिए। तो जाहिर सी बात है, आपको क्या लगता है हमारी टेरिटरी कितनी है? हमारी टेरिटरी नीचे कितनी है? बताओ कितनी है? मतलब कितना मैं फैला सकता हूं आपके हिसाब से? लास्ट अपने कंधे तक। ये कंधा जो है ना, ये देख रहे हैं ना, ये नीचे भी बस। तो इसमें क्या चीज़, मैं आपको कुछ रॉन्ग चीज़ें भी बताना चाहता हूँ। ज़रा आप इधर आ जाइए, ऐसे करिए। हम लोग थोड़ा डायगनली बता रहे हैं आपको। देखिए, ये जो है ये हो गया सही तरीका, कदम से कदम। और एक हदीस में आता है काबहु बिकाबी, टकने से टकना भी एक हदीस में आता है। आप देख रहे हैं टकने से टकना, मैं आपको बैकवर्ड करके पीछे से बताऊंगा इंशाल्लाह। अभी आप बात समझिए, यानी ये चीज़ करने के लिए साथी का भी कॉपरेशन चाहिए। कुछ मिस्टेक्स जो लोग करते हैं, पहली मिस्टेक ये करते हैं, बाज़ लोगों में ये बात मशहूर है कि दोनों पाँव के दरमियान में 4 उंगली का गैप होना चाहिए, यानी नीचे बीच में 4 उंगली का गैप। हालांकि ऐसी कोई सही हदीस नहीं है। दूसरी चीज़ क्या करते हैं बाज़ लोग कि जैसे मैं आपको बताऊं, आप यहाँ आइए, जैसे इतना ज़्यादा ब्रॉड कर लेते हैं। अब आप बताओ इसमें क्या मिस्टेक हो रही है? ज़रा आप ब्रॉड करके बताइए, ब्रॉड करिए, पाँव से पाँव मिलाइए। अब बताओ क्या मिस्टेक हो रही है इसमें? देखो बराबर से, अच्छे से देखो कि क्या है, क्या मिस्टेक हो रही है। कंधे के लेवल से हम आगे बढ़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा आगे। और क्या मिस्टेक हो रही है बताइए? देखो आप सब देखो क्या मिस्टेक हो रही है। हमारा कंधा भी छूट रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पे मिस्टेक क्या हो रही है कि पाँव से पाँव तो मिल गया लेकिन कंधे से कंधा नहीं मिल रहा है। हालांकि हदीस क्या है? सहाबा फरमाते हैं वकाना अहदुना युल्ज़िक़ु मनकिबहु बिमनकिबि साहिबिही, अपने कंधे को अपने साथी के कंधे से मिला देते। और हदीस वहां खत्म नहीं होती है, वक़दमहु बिक़दमिही, और अपने कदम को साथी के कदम से मिला देते। ये देखिए आप किस तरह से कदम मिले हुए हैं। एक हदीस में अल्फाज आते हैं वकाबहु बिकाबिही, अपने टकने को साथी के टकने से मिलाना। ये और हायर लेवल हो गया, और बेहतर हो गया। आप देख सकते हैं कि हमारे कंधे भी मिले हुए हैं, हमारे कदम भी मिले हुए हैं, और हमारे टकने भी मिले हुए हैं, यानी कि एंकल टकने भी मिले हुए हैं।
تو میرے بھائی میری بہنیں، اس بات کا ہمیں صف بندی کے ٹائم پر خیال رکھنا چاہیے. یہ ٹریننگ ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا شیطان کو جگہ نہیں ملتی ہے، اور شیطان کس شکل میں آتا ہے. تو اس بات کا ہم سب کو خیال رکھنا چاہیے. یہ چند چیزیں تھیں سب بندے کے متعلق. آئیے میں آپ کو پیچھے سے بھی بتا دوں کہ پیچھے سے کیسے ہوتا ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں ایکچولی ہم دونوں کی ہائٹ میں ڈفرنس ہے، لیکن پاؤں تو سیم لیول پہ آئیں گے. تو ہم پیچھے سے دیکھتے ہیں. آپ آئیے ادھر. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے قدم سے قدم ملایا ہے، ٹکنے سے ٹکنا ملایا ہے، اور کندھے سے کندھے ملے ہوئے ہیں. آپ ایک بات نوٹس کریں گے کہ جب ٹکنے سے ٹکنا ملاتے ہیں تو انگوٹھے والی جو لائن ہے وہ بالکل سیدھے نہیں ہوتی ہے. یہ چھوٹی انگلی والی جو پاؤں کا سائیڈ ہے وہ بالکل سیدھی ہوتی ہے، قبلہ رخ ہوتی ہے. یعنی کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ انگلی کا جو حصہ ہے پاؤں کا یہ پورا سیدھا ہوگا اگر ٹکنے سے ٹکنے ملانا ہے. یعنی کہ وہ لیول جو بہتر لیول ہے، وہ لیول کے مطابق اگر ہمیں عمل کرنا ہے تو یہ انگلی پوری طرح سے قبلہ رخ ہوگی، اور یہاں پہ تھوڑا سا آپ کو سلائٹلی کراس دکھائی دے سکتی ہے. تو امید کرتے ہیں کہ آپ نے صف بندی کے یہ رولز سیکھیں اور خیال رکھیں گے انشاءاللہ، اور بیداری پیدا کرنے کی کوشش کریے. یہ نوٹس موجود ہیں، آپ جا کر i+tv ویب سائٹ سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں، کسی کو بتا سکتے ہیں، شیئر کر سکتے ہیں، تاکہ لوگوں میں بیداری بڑھے، تاکہ ہم اس سنت کو زندہ کریں انشاءاللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میری ایک سنت کو زندہ کرے گا اسے دیکھ کر جتنے لوگ عمل کریں گے ان کا ثواب بھی اسے ملے گا، اور ان کا ثواب کم بھی نہیں ہوگا. سنن ابن ماجہ میں صحیح سند سے حدیث ہے. تو کوشش کریے انشاءاللہ کہ جو ثابت شدہ سنتیں ہیں وہ ہمیں پتہ چلے، اور ہم اس پر بہترین طریقے سے عمل کرنے کی انشاءاللہ کوشش کریں. آئیے آگے بڑھتے ہیں. اب ہم دیکھیں گے کہ نظریں کہاں ہونی چاہیے. نماز میں نظریں کہاں ہونی چاہیے. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ فرماتے ہیں کانا اذا صلی تعطى راسہ ورمى ببصرہ نحو الارض. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تو اپنے سر کو جھکاتے، تھوڑا سر جھکا ہوا ہوتا، تھوڑا سا انکلائنڈ ہوتا، تھوڑا سا نیچے کی طرف جھکا ہوتا، تھوڑا، بہت زیادہ نہیں، تھوڑا. ورمى ببصرہ نحو الارض، اور اپنی نظروں سے زمین کی طرف دیکھتے ہیں. زمین کی طرف کہاں؟ دوسری حدیث سے پتہ چلتا ہے دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الکعبۃ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبے میں داخل ہوئے. ما خلف بصرہ موضع سجودہ حتی خرج منہا، ان کی نظریں سجدے کی جگہ سے، کہاں سے؟ سجدے کی جگہ سے نہیں ہٹی یہاں تک کہ وہ نماز سے باہر نہ نکل گئے. تو ہم دیکھتے ہیں نماز کے اندر، پوری نماز کے اندر نظریں کہاں ہوگی؟ کہاں ہوگی؟ سجدے کی جگہ. جہاں سجدہ کرتے ہیں نا، سب کو پتا ہے نا سجدہ کہاں کرتے ہیں، جہاں سجدہ کرتے ہیں وہ سجدے کی جگہ پر نظریں رہے گی. نماز میں صرف ایک استثناء ایکسیپشن ہے، ایک سچویشن ہے جس کے اندر نظریں سجدے کی جگہ پر نہیں ہوگی، اور وہ ہے جب ہم تشہد میں بیٹھتے ہیں. تو اس وقت پر نظریں جو کلمے کی انگلی ہے 4 فنگر اس پر نظریں ہوگی تشہد میں. جب ہم تشہد پہ پہنچیں گے تب انشاءاللہ اس کی حدیثیں دیکھیں گے. لیکن ابھی کے لیے جب کھڑے ہیں تو کہاں نظریں ہوگی؟ نماز میں سجدے کی جگہ پر. اچھا آپ بتاؤ، آپ سوچو کہ کون سی چیز ہے ہمارے معاشرے میں جو لوگ بہت دل سے جیسے کہ عمل کرتے ہیں لیکن علم کی کمی ہے جس کی وجہ سے ایک مسٹیک ہوتی ہے ان سے. کیا لگتا ہے بہت سارے لوگ جب بہت دل سے نماز پڑھنا ہے تو کیا کرتے ہیں؟ وہ سجدے کی جگہ پہ دیکھتے ہیں، یا بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں؟ بہت سارے لوگ اکثر سامنے دیکھتے ہیں. سامنے دیکھنا تو چلو دھیان نہیں ہے تب دیکھیں گے، لیکن بہت دل سے پڑھنا چاہتے تب کیا کرتے ہیں؟ آنکھیں منڈی نیچے کر لیتے اور آنکھیں بند کر لیتے. آنکھیں بند کر لیتے ہیں. اب آپ بتاؤ، حدیث آپ کے سامنے ہے، آنکھیں بند کر لینا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے مطابق ہے؟ بہترین نمونہ کون ہے، بہترین مثال کون ہے ہمارے لیے؟ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے کیا فرمایا؟ اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا ہے. تو نماز کے اندر یہ آنکھیں ٹوٹل بند کر لینا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تو نہیں ہے. وہ تو سجدے کی جگہ پہ دیکھتے ہیں. تو خشوع اسی میں ہے. اور ہوتا کیا ہے نا، جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آنکھیں بند کر کے دھیان اور لگے گا، لیکن حقیقت یہ ہے آنکھیں بند کر کے وہ ایک اور بہت بڑی خیالوں کی دنیا ہے. الٹا وہ دنیا میں جا کر وہاں گم ہونے کے اور زیادہ چانس ہوتے ہیں. ہاں یہ الگ بات ہے کہ کوئی بچہ ہے سپوز یہاں اگر آپ کو ہنسا رہا ہے تو کبھی 1-2 سیکنڈ تھوڑا ایسے بند کر لیے کہ چلو میں نماز میں ہنسنا پڑھوں تو الگ بات ہے. لیکن باقی نارملی ساری سچویشن میں نماز کی حالت میں نظریں کہاں ہوگی؟ سجدے کی جگہ پہ ہوگی. امید کرتا ہوں یہ بات کو آپ سب سمجھ گئے ہوں گے انشاءاللہ. اب اس میں جو آپ نے کہا نا کہ بعض لوگ سامنے دیکھتے ہیں دوسری طرف دیکھتے ہیں، تو حدیث اس بارے میں آتی ہے. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ماں عائشہ رضی اللہ عنہا نے سوال پوچھا، سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الالتفات فی الصلاۃ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ نماز میں اگر نظریں
یہاں سے وہاں اگر موو ہو تو اس کے تعلق سے انہوں نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. فقال ہوا اختلاس یختلسہ الشیطان من صلاۃ العبد. یہ چوری ہے, چوری جو شیطان بندے کی نماز سے چوری کرتا ہے. اچھا آپ بتاؤ, کوئی چوری کرے پسند آئے گا کہ نہیں پسند آئے گا؟ بالکل نہیں پسند آئے گا. یہ شیطان چوری کرتا ہے بندے کی نماز سے. اور کیسے چوری کرتا ہے؟ یاد رکھیے اس حدیث کو. شیطان چوری کرتا ہے جب نظریں سجدے کی جگہ سے بھٹک کر کے دوسری جگہ جائے. یہ سجدے کی جگہ ہے, اب بھٹک کر کے دوسری جگہ جائے, نظریں دوسری جگہ جائے, تو وہ ہے شیطان کی چوری. اور میں آپ کو ایک بات بول رہا ہوں, یہ بہت ہی پتے کی بات ہے, ذرا دھیان رکھیے. آپ اپنی نظروں کو نماز میں کنٹرول کر لو, آپ اپنے کانسنٹریشن کو کنٹرول کر لو گے انشاءاللہ. ہمارا جو کانسنٹریشن ہوتا ہے نا, وہ ہماری نظروں کے ذریعے ہوتا ہے. اور جب دھیان بھٹکتا ہے نا, آدمی کو احساس بھی نہیں ہوتا ہے, اس کی نظریں بھٹک رہی ہوتی ہیں. یعنی کہ اگر کوئی اس کی ویڈیو ریکارڈنگ کر کے بتا دے اسے, تو تب جا کے اسے معلوم پڑتا, لیکن یہ ہمیں نہیں پتا ہے اور نہ کرنی ہے ہمیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ لوگوں کی نظریں بھٹک رہی ہوتی ہے, لیکن کیونکہ دھیان ہی بھٹکا ہوا ہوتا ہے تو انہیں خود بھی احساس نہیں ہوتا ہے کہ نظریں بھٹک رہی ہیں. تو نظروں کو کنٹرول کرنا سجدے کی جگہ پر یہ طریقہ ہے کانسنٹریشن کو کنٹرول کرنے کا. ایک اور چیز جو نہیں کرنا ہے وہ ہے آسمان کی طرف نہیں دیکھنا ہے. اس بارے میں تو بہت سخت حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما بال اقوام, لوگوں کو کیا ہو گیا ہے, یرفعون ابصارهم الى السماء, اپنی نظروں کو آسمان کی طرف اٹھاتے ہیں, فی صلاتہم, اپنی نماز میں, فاشتد قولہ فی ذلک حتی قال, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت الفاظ کہے, یہاں تک کہ یہ کہا لینتہن عن ذلک, انہیں چاہیے اس چیز سے یقیناً رک جائے, او لتخطفن ابصارہم, نہیں تو ان کی نظریں اچک لی جائے گی. ان کی نظریں کیا ہوگی؟ اچک لی جائے گی, مطلب ان کی نظریں چلی جائے گی, آسمان کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے. تو یہ ایک بات ہے, تعلیم ہے, ہمیں کہاں دیکھنا ہے؟ ہمبلنس کے ساتھ ہمیں کہاں دیکھنا ہے؟ سجدے کی جگہ پہ دیکھنا ہے. تو میرے بھائی اور میری بہنیں, اس ایپیسوڈ میں کیسے کھڑے رہنا ہے ہم نے وہ ٹریننگ لی, کس طرح سے ہمیں نظروں کا دھیان رکھنا ہے, نظریں کہاں رہنی چاہیے, کہاں رہنی چاہیے؟ سجدے کی جگہ پر. امید کرتا ہوں آپ سب کو یاد بھی رہے گی, انشاءاللہ آپ عمل بھی کریں گے. اور کس طرح سے ہمیں تکبیر تحریمہ کہنا ہے, اللہ اکبر, اور کس طرح سے ساری چیزیں حرام ہو جاتی تکبیر تحریمہ کے بعد, اور اس کے بعد ہمیں رفع الیدین کیسے کرنا ہے, ہاتھوں کو کیسے اٹھانا ہے, اس کی کیا ڈیٹیل ہمیں ملتی ہے. یہاں تک ہم پہنچے ہیں. اگلی ایپیسوڈ میں انشاءاللہ ہم ہاتھوں